अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है? उम्मीद है कि मेरी प्यारी प्यारी बहनें सब ठीक होंगी। तो मैं आज आपके लिए बहुत ही अच्छी यूज़फुल टिप्स लाई हूँ। तो चलते हैं टिप नंबर 1 की तरफ। बहुत ही अच्छी है, तो आप लोग देखेंगे तो हैरान हो जाएंगे। तो ये जो आपके पास इस तरह का शापर आ जाता है, तो चावल आ जाते हैं, कभी आपके पास चीनी आ जाती है, तो इस तरह के जो बड़े बड़े शापर आ जाते हैं, तो कभी भी आपने इनको ज़ाया नहीं करना। तो इसी के ज़रिए मैं आपको एक बहुत ही अच्छा जुगाड़ बताऊंगी। तो आपने क्या करना है, इसे काट लेना है, इसे 2 हिस्सों में तकसीम कर लेना है। तो इसे सीज़र से काट लें, तो फिर मैं आपको बताऊंगी कि क्या आपने बनाना इसका क्या है। अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक कर लें जल्दी जल्दी। और अब मैं आपको बताती हूँ कि इस तरह काट लेना है। तो इसमें कोई आपने स्टेपलर लगा के इस तरह उसको एक बैग सा बना लेना है। तो बैग बनाने के बाद मैं आपको बताऊँगी, इसमें आपने छोटा सा आपके पास गत्ता सा होगा, घर में मौजूद होता है, तो वो आपने नीचे रख लेना है। इसके बैग के मुताबिक आपने इस तरह के गत्ते की कटिंग कर लेनी है, उसके मुताबिक कटिंग कर लेनी है जितना कि आपको चाहिए हो। जितना मुझे चाहिए था उतना मैंने कटिंग कर ली है। तो ये एक बहुत ही मजबूत सा बैग बन जाएगा। तो इसमें आपने कोई भी चीज़ डालनी हो, तो आप लोग प्याज आलू कोई चीज़ भी डालनी हो आपने डाल लेनी है। तो ये आपका बहुत ही अच्छा मजबूत ना फटने वाला शापर बन जाएगा। वैसे तो आप के पास शॉपिंग बैग आ जाते हैं बाज़ार से भी, लेकिन ये इस तरह का ये देखें, ये कितना अच्छा ऑर्गेनाइज़र बन गया। ये आप किचन में भी रख सकते हैं, अपनी छोटी छोटी चीज़ें डाल सकते हैं। इस शॉपिंग बैग में आपने जितने भी चीज़ें होंगी, आपकी सब्जियां वगैरह, प्याज वगैरह, टमाटर, जो भी चीज़ें आप रखना चाहते हैं वो आप रख सकते हैं। चाहे आप इसे बाहर रखें, चाहे आप फ्रिज में भी रखें, चाहे किचन में भी रखना हो, आपने कोई भी चीज़ रखनी हो तो इसमें आप रख सकते हैं। तो ये आपका बहुत ही अच्छा ऑर्गेनाइज़र बन गया है। इस तरह आपके घर में जो भी आटे वाले गट्टू आ जाते हैं, पुरानी चीज़ें रखने के लिए आप इस्तेमाल कर लें। कभी भी नहीं ये करना कि वो उसको ज़ाया करना है। इससे बहुत ही अच्छा ऑर्गेनाइज़र बन जाता है। तो आप पुरानी चीज़ों को कभी भी फेंकें नहीं, तो उससे नई चीज़ें बन जाती। अब मैं आपको बहुत ही अच्छी टिप बताने वाली हूँ। तो आपके घर में बॉल पॉइंट वगैरह होते हैं, पॉइंटर होते हैं, तो आपके जब ये पॉइंटर वगैरह खाली हो जाते हैं तो आप लोग करते हैं कि अभी जल्दी जल्दी इतने फेंक दें। तो आपने इन चीज़ों को भी फेंकना नहीं है। तो आपको आज मैं एक ऐसा जुगाड़ बताऊंगी कि आप लोग कभी भी अपनी पुरानी चीज़ों को और ये बॉल पॉइंटों को ज़ाया नहीं करेंगे। तो आपने दरमियान वाला जो इसमें फंसी हुई चीज़ होती है ना, वो जिसमें इंक होती है, वो आपने निकाल लेनी है। तो खाली जो है ना आपने कर लेना है। सारे आपने मार्कर बॉल पेंटों को इस तरह खाली कर लेना है जिस तरह मैंने की है। तो फिर मैं आपको बताऊंगी कि आपने उसके साथ क्या करना है। जितनी आपको ज़रूरत होगी वो आपने इस्तेमाल करने हैं, बाकी आपने रख लेने हैं। तो उसके बाद आपने दोबारा इस्तेमाल करने हो तो वो इस्तेमाल कर लेने। आपने एक हैंगर ले लेना है, ठीक है। तो आपने क्या करना है, ये जो आपको मैंने बताया है इसके दोनों साइडों पे आपने सुराख कर लेना है। आपने क्या करना है कि एक साइड पे तो सुराख होता है, दूसरी साइड पे आपने नाइफ़ की मदद से सुराख कर लेना है। गरम नाइफ़ कर लेनी है और गरम नाइफ़ की मदद से आपने सुराख कर लेना है। तो उसके बाद आपने इस तरह, जैसे मैंने एक धागा सा लेना है, डोरी सी ले लेनी है, डोरी उसमें से गुजारते जाना है। तो अब मैं आपको बताऊंगी कि इसकी मदद से आपने कैसे ऑर्गेनाइज़र बनाना है। आपने एक डोरी के बांधने के बाद दोनों तरफ से निकाल लेनी है। तो आपने एक मज़बूत सी रस्सी ले लेनी है, ठीक है। और रस्सी लेने के बाद आपको जितने पॉइंटर चाहिए उन सब में से ये धागा जो मैंने गुजारा है या डोरी इसी तरह आपने गुजार लेनी है। तो फिर मैं आपको बताऊंगी कि आपने हैंगर में से बांधते जाना है। तो एक बहुत ही अच्छा ऑर्गेनाइज़र बनेगा। जैसे मैं करती जा रही हूँ, आपने वीडियो को गौर से देखना है और तब आपको समझ आएगी कि आपने करना क्या है। तो इस तरह आपने गिरा लगा लेनी है। गिरा लगाने के बाद इस तरह जैसे कि झूला होता है, इसी टाइप की एक चीज़ बन जाएगी। तो आप हैरान हो रहे होंगे कि ये क्या बन रहा है और इसके बाद इसमें करना क्या है। तो इसी तरह आपको 3 पॉइंटर चाहिए, तो 3 आप इस्तेमाल कर सकें।
جتنے آپ نے استعمال کرنے ہوں 4 چاہیے، ایک ہینگر میں آپ کے 4 یوز ہوں گے تو آپ نے 4 کر لینے ہیں۔ تو آپ کے پاس سٹولر موجود ہوتی ہیں گھر میں، بچیاں سٹولر یوز کرتی ہیں تو ادھر ادھر بکھر جاتے ہیں، تو آپ نے اس طرح دیکھیں کتنا اچھا آرگنائزر بن گیا ہے۔ آپ اس میں کتنے بھی آپ سٹولر لٹکا لیں تو آپ دیکھیں یہ بالکل بھی آپ کو جب بھی آپ نے جانا ہو بازار وغیرہ یا کہیں جانے لگیں تو منٹ میں آپ کو مل جائے گا۔ اسی طرح بچیاں جو ہیں وہ سٹولر ڈھونڈتی رہتی ہیں الماریوں میں بھی، اور گھنٹہ گھنٹہ لگ جاتا ہے۔ تو اس طرح آپ کو بہت ہی اچھی مفید آپ کے لیے ٹپ ہے۔ امید ہے میری پیاری بہنوں کو یہ جو ٹپ ہے بہت ہی پسند آئے گی، اور جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ میری چیزوں سے آپ کو ذرا بھی فائدہ ہوتا ہے تو پلیز جلدی سے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ آج میں آپ کو ایک بہت ہی اچھا جگاڑ بتاؤں گی۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، موبائل کبھی کچن میں یوز کرنا پڑ جاتا ہے آپ کو، تو موبائل رکھنے کی جگہ نہیں ہوتی، تو آپ نے موبائل کا اس ٹیپ کی مدد سے آپ نے ایک سٹینڈ بنا لینا ہے۔ آپ کے پاس ایکسٹرا ٹیپ پڑی ہوتی ہے تو اس طرح آپ نے سٹینڈ بنا لینا ہے۔ تو آپ کے پاس بعض اوقات ریسپی آپ نے دیکھنی ہوتی ہے موبائل سے، تو آپ ساتھ ساتھ کچن میں کوئی چیز بنا رہے ہوتے ہیں، یا کچن میں آپ کا بار بار فون آ جاتا ہے، تو آپ کو یہ ہوتا ہے کہ کمرے میں فون پڑا ہے تو فون کی آواز نہیں آ رہی، تو اپنے کچن میں ساتھ ساتھ کام کرنا ہوتا ہے، تو آپ نے یہ اس طرح کر کے آپ نے سٹینڈ بنا لینا ہے۔ تو سٹینڈ میں رکھ بھی لینا ہے، تو آپ نے یوز بھی کرنا ہو تو آپ یوز بھی کر سکتے ہیں۔ اب ہم اپنی اگلی ٹپ کی طرف چلتے ہیں، ٹپ نمبر 4 کی طرف۔ یہ بھی آپ کے لیے بہت ہی بہترین ہے۔ تو عام طور پر جب ہم گھر میں برتن دھونے لگتے ہیں یا گھر میں کوئی کام کرنے لگتے ہیں، سنک دھونے لگتے ہیں یا بیسن دھونے لگتے ہیں یا ہم لوگ واش روم صاف کرنے لگتے ہیں، تو ہمیں چاہیے کہ گلوز چڑھا لیں، کیونکہ ہمارے ہاتھوں میں جو جراثیم چلے جاتے ہیں تو وہ ہمارے اترتے ہی نہیں ہیں اور ہاتھ گندے ہو جاتے ہیں۔ تو اس طرح آپ نے جب گلوز پہننے ہوتے ہیں تو گلوز بار بار اترتے ہیں، تو یہ آج آپ کو ایسا جگاڑ بتاؤں گی کہ آپ کے گلوز بار بار نہیں اتریں گے۔ تو آپ نے ربر بینڈ جو بھی آپ کے پاس موجود ہوتا ہے گھر میں، آتا ہے بریڈ کے اوپر چڑھا ہوا ہوتا ہے یا کبھی کسی چیز پہ بھی آ جاتا ہے، تو آپ نے گلوز کے ساتھ یہ آخر میں کلائی پر اپنی، تو وہاں پہ آپ نے ربر بینڈ چڑھا لینا ہے۔ تو گلوز کی مدد سے آپ نے آرام سے جو بھی کچن میں کام کرنا ہو وہ آرام سے کچن میں بھی کام کر سکتے ہیں۔ میڈ نہیں آتی تو واش روم صاف کرنا پڑ جاتا ہے بعض اوقات آپ کو، تو واش روم کی صفائی بھی کرنی ہوتی ہے، تو سنک وغیرہ یا آپ نے بیسن صاف کرنا ہوتا ہے یا واش روم کا ٹوائلٹ صاف کرنا ہوتا ہے، تو آرام سے آپ گلوز کی مدد سے صاف کر سکتے ہیں۔ تو اب ہم اپنی اگلی ٹپ کی طرف چلتے ہیں۔ یہ ٹپ بھی بہت ہی بہترین ہے۔ بعض اوقات آپ لوگ چوڑیاں لے آتے ہیں گھر میں، تو آپ کو چوڑیاں چڑھانے میں بہت ہی مشکل ہوتی ہے، تو آج آپ کو ایسا جگاڑ بتاؤں گی کہ آپ نے چوڑیاں آپ کے گھر میں آسانی سے ڈال جائیں گی۔ تنگ سے تنگ چوڑی بھی ہوگی جو آپ کی کلائی میں نہیں چڑھ رہی، اپنے شاپر کو باندھ لینا ہے۔ تو اس طرح آپ نے باندھ کے اچھی طرح شاپر چڑھا لینا ہے ہاتھ پر، اور باندھ کے چوڑیوں کو چڑھا لینا ہے۔ تو اس کے علاوہ آپ کو ایک اور بھی جگاڑ بتاتی ہوں کہ کولڈ کریم بھی ہو، تو وہ بھی آپ ہاتھوں پہ لگائیں تو آپ لوگ آرام سے چوڑیاں جو ہیں جلدی جلدی جو ہیں چڑھا سکتے ہیں۔ تو اس کے علاوہ اپنے شاپر کی مدد سے آپ نے چوڑی دار پاجامہ پہننا ہو یا اس طرح کی کوئی چیز پہننی ہو، تو اپنے شاپر کو باندھنا ہے اپنی ٹانگ پر، تو جلدی جلدی پاجامہ چڑھا لینا ہے۔ یہ دیکھیں کتنی آسانی سے منٹوں میں جو ہیں آپ کی تنگ سے تنگ چوڑیاں جو ہیں وہ آپ کی چڑھ جائیں گی، ورنہ تو آپ لوگ چڑھانے لگو تو چوڑیاں ٹوٹ جاتی ہیں، آپ کی کلائی پہ لگ جاتی ہیں۔ اس طرح آپ کی کلائی پہ بھی چوڑی نہیں لگے گی۔ تو امید ہے میری پیاری بہنوں کو میری ٹپس بہت ہی پسند آئی ہوں گی، تو جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، لائک کر دیں، شیئر کر دیں۔ اللہ حافظ۔